اللہ تعالیٰ کے نام سے جو وسیع رحمت والا نہایت رحم والا ہے۔ یا ایھا الذین آمنو، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اوفو تم پورا کرو، بالعقود معاہدوں کو، احلت حلال کر دیے گئے، لکم تمہارے لیے، بہیمت جانور، الانعامی مویشی، اللہ سوائے ما ان کے جو یتلا پڑھے جائیں گے، علیکم تم پر، غیر محلی نہ حلال سمجھنے والے، الصیدی شکار کو، وانتم جبکہ تم حرم احرام کی حالت میں ہو، انا بلا شبہ اللہ اللہ تعالی یحکم وہ فیصلہ کرتا ہے، ما جو یریدو وہ چاہتا ہے۔ یا ایھا الذین آمنو، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، لا تحلو نہ بے حرمتی کرو، شعائر نشانیوں کی، اللہ ہی اللہ تعالی کی، ولا الشہر الحرام اور نہ حرمت والے مہینوں کی، ولا الہدی اور نہ حرم کی قربانی کی، ولا القلائد اور نہ پٹا ڈالے گئے جانوروں کی، ولا آمین اور نہ ارادہ کرنے والوں کی، البیت الحرام حرمت والے گھر کا، یبتغون وہ تلاش کرتے ہیں، فضلاً فضل، من ربہم اپنے رب کی جانب سے، ورضوانا اور رضامندی، وَإِذَا اور جب حلل تم احرام کھول دو تم، فاستادو تو شکار کرو، ولا یجرمنکم اور ہرگز نہ مجرم بنا دے تمہیں، شنانو دشمنی، قوم کسی قوم کی، ان یہ کہ صدوکم اس نے روکا تمہیں، عن المسجد الحرامی مسجد حرام سے، ان اس بات پر کہ تعتدو تم حد سے بڑھ جاؤ، وتعاونوا اور تم تعاون کرو، علی البر نیکی پر، والتقوی اور تقوی پر، ولا تعاونوا اور نہ تم تعاون کرو، علی الاسم گناہ پر، والعدوان اور زیادتی پر، واتقوا اور تم ڈرو، اللہ اللہ تعالی سے، ان اللہ بلا شبہ اللہ تعالی، شدید و سخت ہے، العقاب سزا دینے والا۔ حرمت حرام کر دیا گیا، علیکم تم پر، المیتۃ مردار، والدم اور خون، ولحم اور گوشت، الخنزیری سور کا، وما اور جو اہلا نام پکارا جائے، لغیر اللہ اللہ تعالی کے سوا کے لیے، بھی جس پر، والمنخنقۃ اور گلا گھٹنے والا، والموقوذۃ اور جسے چوٹ لگی ہو، والمتردیۃ اور بلندی سے گرنے والا، والنطیحۃ اور جسے سینگ لگا ہو، وما اور جو اکلا کھایا ہو، السبع درندوں نے، الا مگر، ما جسے، زکی تم نے ذبح کیا، وما اور جو ذبح ذبح کیا گیا، علی اوپر، النصبی آستانے کے، وَأَنْ اور یہ کہ تستقسموا تم قسمت کا حال معلوم کرو،
बिल-अज़लाम तीरों के साथ। ज़ालिकुम ये फिस्क नाफरमानी है। अल-यौमा आज यईसा मायूस हो गए अल्लज़ीना वो लोग कफरू जिन्होंने कुफ्र किया मिन दीनिकुम तुम्हारे दीन से फला तख्शौहुम चुनाचे न तुम डरो उनसे वख्शौनी और तुम डरो मुझसे। अल-यौमा आज अकमलतु मैंने मुकम्मल कर दिया लकुम तुम्हारे लिए दीनकुम तुम्हारे दीन को व अतममतु और मैंने पूरी कर दी अलैकुम तुम पर नियामती नेमत अपनी व रज़ीतु और मैंने पसंद किया लकुम तुम्हारे लिए अल इस्लामा इस्लाम को दीनन दीन। फमन चुनांचे जो निस्तुर्रा मजबूर किया जाए फी मखमसतन भूख में गैरा मुतजानिफिन न हो मायल होने वाला ले इस्मिन गुनाह के लिए फ़इन्नल्लाह फिर बिलाशुबा अल्लाह ताला गफूरुन बेहद बख्शने वाला है रहीम निहायत रहम वाला है। यसअलूना का वो पूछते हैं आपसे माजा क्या उहिल्ला हलाल किया गया लहुम उनके लिए कुल आप कह दें उहिल्ला हलाल कर दी गई लकुम तुम्हारे लिए अत्तय्यिबातु पाक चीजें वमा और जो अल्लम तुम सिखाया है तुमने मिनल जवारिही जानवरों में से मुकल्लिबीना शिकारी बनाने वाले हो तुअल्लिमूनहुन्ना तुम सिखाते हो उन्हें मिम्मा उसमें से जो अल्लमकुम सिखाया है तुम्हें अल्लाहु अल्लाह ताला ने फकुलू चुनांचे तुम खाओ मिम्मा उसमें से जो अमसकना वो पकड़ रखें अलैकुम तुम्हारे लिए वस्कुरू और तुम जिक्र करो इस्मा नाम अल्लाह ही अल्लाह ताला का अलैहि उस पर वत्तकू और तुम डरते रहो अल्लाह अल्लाह ताला से इन्ना बिलाशुबा अल्लाह अल्लाह ताला सरियु बहुत जल्द लेने वाला है अल हिसाब हिसाब। अल यौमा आज उहिल्ला हलाल कर दी गई हैं लकुम तुम्हारे लिए अत्तय्यिबातु पाक चीजें व तामु और खाना अल्लज़ीना उन लोगों का जो ऊतू दिए गए अल किताबा किताब हिल्लुन हलाल है लकुम तुम्हारे लिए व तामुकुम और खाना तुम्हारा हिल्लुन हलाल है लहुम उनके लिए वल मुहसनातु और पाक दामन औरतें मिनल मुमिनाती मोमिन औरतों में से वल मुहसनातु और पाक दामन औरतें मिनल लजीना उन लोगों में से जो ऊतू दिए गए अल किताबा किताब मिन कब्लिकुम तुमसे पहले इजा जब आतैतुमूहुन्ना तुम अदा करो उन्हें उजूरहुन्ना महर उनके मुहसिनीना निकाह में लाने वाले हो गैरा मुसाफिहीना नाइलानिया बदकारी करने वाले हो वला मुत्तखिजी और न बनाने वाले हो अखदान छुपे दोस्त वमन और जो शख्स यकफुर कुफ्र करेगा बिल ईमान साथ ईमान के फकद तो यकीनन हबिता
ضائع ہو گیا، عملہ اس کا عمل، وہوا اور وہ، فی الآخرتی آخرت میں، من الخاسرین خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہے۔ الفاظ کی وضاحت ہے، اوفو پورا کرو، واو فا یا اس کا روٹ ہے، یہ فعل امر ہے، بالعقود معاہدوں کو، عین قاف دال اس کا روٹ ہے، عقود معاہدے۔ ہمارے یہاں بھی یہ استعمال ہوتا ہے عقد نکاح، اور ہم بار بار عقد کو پڑھ چکے۔ احلت حلال کر دیے گئے، الف کے اوپر پیش ہے اور ہا اس کے نیچے زیر ہے، تو یہ کیا بن گیا؟ فعل ماضی مجہول۔ احلت حلال کر دیے گئے، تا کس کی ہے؟ واحد مؤنث غائب کی۔ بہیمت جانور، با ہا میم اس کا روٹ ہے۔ ہماری زبان میں یہ لفظ استعمال ہوتا ہے مبہم، ابہام، کس بات میں ابہام ہے؟ بہیمہ جانوروں کو کہتے ہیں، جانور جو زبان بولتے ہیں ہمیں مبہم سی ہوتی ہے، ہمیں وہ بات سمجھ نہیں آتی، تو اس کی جو بنیادی مفہوم ہے اس میں دیکھیے آپ کہ اس میں ابہام ہی پایا جاتا ہے، سمجھ نہ آنے والی بات۔ جانوروں کی خصوصیت ہے جو یہاں بیان کی گئی، انعام مویشی، نون عین میم اس کا روٹ ہے، یتلا پڑھے جائیں گے، تا لام واو اس کا روٹ ہے، اور یتلا یا کے اوپر پیش کیا بات ثابت کر رہی ہے؟ مجہول ہے۔ غیرہ محلی، غیرہ نہیں، محلی حلال سمجھنے والے، ہا لام لام اس کا روٹ ہے، اور الصید شکار کو کہتے ہیں۔ حرم حالت احرام میں، ہا رام میم اس کا روٹ ہے۔ لا تحلو نہ تم بے حرمتی کرو، یعنی نہ تم حلال کر لو، ہا لام لام اس کا روٹ ہے۔ شاعرہ نشانیوں کی، شعیرتن کی جمع ہے، نشانیاں خدا پرستی کی نشانیوں کو شاعر کہتے ہیں۔ وللہدیہ اور نہ حرم کی قربانی کی، ہدی حرم کی قربانی کے جانور کو کہتے ہیں۔ القلائدہ پٹا ڈالے گئے جانور، قلادہ کہتے ہیں پٹے کو، القلائد پٹا ڈالے گئے جانوروں کو کہتے ہیں۔ قاف لام دال اس کا روٹ ہے۔ ولا آمین اور نہ ارادہ کرنے والوں کی، الف میم نون اس کا روٹ ہے۔ رضوان رضامندی، را زواد یا اس کا روٹ ہے، رضوان جنت کے داروغے کو بھی کہتے ہیں۔ حلل تم احرام کھول دو تم، ہا لام لام اس کا روٹ ہے۔ فستادو تو تم شکار کرو، سواد یا دال اس کا روٹ ہے، تو یہ کہاں سے آ گئی؟ باب افتعال میں تو آ جاتی ہے، تا کی جگہ پہ سم ٹائمز تو استعمال کرتے ہیں، تو فستادو، اس لیے سے میں نے خاص طور پر اس لیے ہائی لائٹ کیا کہ آپ ذہن میں رکھیں، آگے ایک اور بھی ورڈ آ رہا ہے جو اس آج کے دن میں زیادہ توجہ طلب ہیں، دو الفاظ، فستادو تو تم شکار کرو، سعید سے، اگر آپ اس کے روٹ پہ نظر رکھیں گے تو فستادو آپ کو پریشان نہیں کرے گا انشاءاللہ۔ ولا یجرمنکم اور ہرگز نہ مجرم بنا دے تمہیں، وا اور لا نہیں، یا وہ اور جیم رام میم اس کا روٹ ہے، اور نون مشدد کس لیے آتا ہے؟ تاکید کے لیے، اور ہرگز نہ مجرم بنا دے کم تمہیں، جرم سے مجرم، اور مجرم کسے کہتے ہیں؟ جرم کرنے والے کو، تو اس بات کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے، مجرم ملزم، مجرم کیا ہے؟ اسم فائل ہے، لیکن یہ
فائل میمی ہے، میمی فائل ہے نا، یعنی اس سے پہلے میم آ رہا ہے. پہلے ہم نے کیسے دیکھا تھا؟ فائلن کے وزن پر. تو مجھے مجرم کی وجہ سے ذہن میں آیا کہ آپ مجرم کی بات کو ذہن میں رکھ لیں گے، کیونکہ یہ آپ کو پتا ہے ملزم جس پر الزام لگایا جاتا ہے. تو مجرم اسم فائل ہے. صدوکم اس نے روکا تمہیں، سواد دال دال اس کا روٹ ہے. تعاونو تم تعاون کرو، عین واو نون اس کا روٹ ہے اون، آوان معاونت تعاون، ہر جگہ واو نہیں ہٹتی اس کی، کیا عین واو نون اس کا روٹ. یہ باب تفاعل ہے، تعاون. البر با را را سے ہے. عقاب العقاب سزا دینے والا اللہ تعالی کا نام ہے. عین قاف با اس کا روٹ ہے. حرمت حرام کر دیا گیا، حرامیم اس کا روٹ ہے. المنخنقۃ گلا گھٹنے والا جانور، المنخنقہ اس کا روٹ دیکھیے گا، خا نون قاف اس کا روٹ ہے. ایک بیماری کا نام جو بچوں بڑوں کو ہو جاتی، خناق. تو اب آپ کو یاد رہے گا المنخنقہ گلا گھٹنے والا. والموقوذہ اور جس سے چوٹ لگی ہو، واو قاف زال اس کا روٹ ہے موقوذہ. والمتردیہ اور بلندی سے گرنے والا. متردیہ میں دیکھیے گا میم تو ہو گیا فائل کا، اور تا افتعال کی ہے، اور باقی کیا رہ گیا؟ را دال دال. متردیہ بلندی سے جو گرتا ہے وہ یوں پلٹ کے یوں الٹا ہو کے گرتا ہے نا، متردیہ. اور الموقوذہ میں دیکھیے وقزن گھونسے کو کہتے ہیں. گھونسا لگے یا کوئی اور چیز، جو چیز برے طریقے سے ٹکراتی ہے، اس ٹکراؤ میں کبھی جان بھی چلی جاتی ہے، جسے چوٹ لگی ہو. والنتیحہ اور جسے سینگ لگا ہو، نون تو ہا اس کا روٹ ہے. زکی تم جس سے تم نے ذبح کیا، یعنی پاک کر لیا، اس کا خون بہ گیا، حلال ہو گیا. زکی تم زال کاف یا اس کا روٹ ہے. ذبیحہ ذبح کیا گیا، زال باہا اس کا روٹ ہے. نصب آستانے نون سواد با سے ہے. نصب کرنا، گاڑنا، یہ ہماری زبان میں استعمال ہوتا ہے. اور جہاں کچھ گاڑا گیا ہو، جھنڈی لگا کے جہاں گاڑا جاتا ہے، تو یہ کوئی آستانہ، کوئی درگاہ، کوئی خانقاہ، کوئی نہ کوئی جگہ نشانی والی ہوتی. تستقسموا تم قسمت کا حال معلوم کرو. تا تم استقسام سے ہے، الف سین تا حروف ہے باب استفال کے. اور باقی کیا رہ گیا؟ قاف سین میم جس سے آپ کہتے ہیں قسمت. تو قسمت کا حال معلوم کرو تم، واو الف تم سب. یا عیسیٰ وہ مایوس ہو گئے، یا حمزہ سین اس کا روٹ ہے. یاس ہمارے یہاں بھی مایوسی کو کہتے ہیں. ابو دھابی کے پاس ایک معروف آئلینڈ ہے جس کا نام یاس ہے، یاس آئلینڈ. یاس مایوسی. فلا تخشوہم واخشونی چنانچہ نہ تم ڈرو ان سے اور تم ڈرو مجھ سے. دونوں میں روٹ کیا ہے؟ خا شین یا. اکمل تو میں نے مکمل کر دیا، کاف میم لام اس کا روٹ ہے. اتمم تو میں نے پوری کر دی، تا میم میم اس کا روٹ ہے. رضی تو میں نے پسند کیا، را زواد یا اس کا روٹ ہے. فمن اضطر جسے مجبور کر دیا جائے، اضطرار مجبوری کو کہتے ہیں. اضطرار باب افتعال ہے، اس کی جو توئے ہے یہ افتعال کی ہے. اصل میں جو ورڈ ہے وہ کیا ہے؟ ضرر. لا ضرر ولا ضرار. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ نہ نقصان پہنچاؤ نہ تمہیں نقصان دیا جائے. اضطرار مجبوری کو، اور زواد را را اس کا روٹ ہے. فی مخمصت بھوک میں، خا میم سواد اس کا روٹ ہے.
मुतजानिफिन ना माइल होने वाला हो, गैर मुतजानिफिन ना माइल होने वाला हो, मुतजानिफिन जीम नून फा इसका रूट है, अल्लम तुम सिखाया है तुमने, अल्लम तुम सिखाया है तुमने। जब जानवर को सिखाया जा रहा तो इसे सिधाना कहते हैं, क्योंकि जानवर वैसे इल्म थोड़ी हासिल करता है जैसे इंसान हासिल करते हैं। मिनल जवारिही जानवरों में से, जवारे ये तवज्जो तलब है। जीम राहा रूट है इसका, और वल जुरूहु किसास और जख्मों का भी बदला है। जवारे उन जानवरों को कहते हैं जो शिकार करने वाले हों, यानी जो जख्म कर के किसी को मार डालते हों। जवारे जैसे कुत्ता है, जैसे ईगल है, जवारे। मुकल्लिबीना शिकारी बनाने वाले हो, इसका रूट है काफ लाम बा। कल्ब किसे कहते हैं? कुत्ते को। तो मुकल्लिब कहते हैं शिकारी बनाने वाले। इससे मुराद ये शिकारी बनाना, इसका तर्जमा कैसे हो गया? असल में कुत्ते को सिखाया जाता है, कुत्ते को जब सिखाया जाता है तो वो शिकार करता है, तो शिकारी कुत्ते को मुकल्लिब कहते हैं। फिर ये इत्तलाक बाकी जानवरों पर भी होने लग गया जिन्हें सिखाया जा सकता है और जिनके जरिए से शिकार किया जाता है, मुकल्लिब। अब ये कौन कौन से जानवर हैं जो शिकार करते हैं? शाहीन, ईगल शिकार करता है। और कौन सा करता है? शेर आपके लिए थोड़ी शिकार करेगा, वो तो खुद ही खा लेगा। तो जिन्हें आप सिधाते हो, जो आपके लिए पकड़ कर रखे। शेर तो ऐसा नहीं होता आपके लिए पकड़ कर रखे। मुकल्लिब, यही फर्क है। जब आपने कह दिया ना तो आपके ऊपर फर्क भी वाजे हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह। मुकल्लिब शिकारी बनाने वाले। तो अल्लिमूना हुन्ना, तुम सिखाते हो उन्हें। तो अल्लिमूना, इसको देखिएगा आप, ता तुम, आइन लाम मीम इसका रूट है, वाव नून जमा मुजक्कर गायब के लिए। तो अल्लिमूना तुम सिखाते हो, हुन्ना उन्हें, यानी उन जानवरों को। अब आप देखिएगा अल्लमा युअल्लिमु तालीम, ये बाब तफील है, इसमें सिखाने का मफहूम पाया जाता है। अलिमा उसने जान लिया, अल्लमा व अल्लमा आदमल अस्मा, उसने सीख लिया। अल्लमा उसने सीख लिया, और तुअल्लिमु तुम सिखाते हो, तुम सिखाते हो, हुन्ना उन्हें, तुअल्लिमूना हुन्ना। अल्लमकुम, अल्लमा उसने सिखाया, वो उस कौन है? अल्लाह ताला ने। अल्लमकुमुल्लाह, सिखाया है तुम्हें अल्लाह ने, यानी जो कुछ तुम सिखाते हो वो तुम्हारा इल्म है ही कब, तुम तो उसमें से सिखाते हो जो अल्लाह ने तुम्हें सिखा दिया। अमसकना, वो पकड़ कर रखे। इमसाक बाब इफाल है और इसका बुनियादी रूट मीम सीन काफ है, इसी से बाब तफाउल आता है तमस्सुक। आगे आप देखिए, अल-मुहसनातु पाक दामन औरतें, हा स्वाद नून इसका रूट है। और आप जो बाकी चीजें हैं ये आप पहले पढ़ चुके ना। उजूरहुन्ना, महर उनके, अलिफ जीम रा से, और अजरुन की जमा उजूरुन है। मुहसिनीना, निकाह में लाने वाले हो, हा स्वाद नून से, और ये इस्म फाइल है। गैरा मुसाफिहीन, ना एलानिया बदकारी करने वाले हो। गैरा ना मुसाफिहीन में सीन फा हा, सफहुन बदकारी के लिए आता, मुसाफिहीन बदकारी करने वाले। वला मुत्तखिजी, और ना बनाने वाले हो, अलिफ खाजाल से है। अखदान छुपे दोस्त। हबीता जाया हो गया, हा बा और त्वा ये पहले आप पढ़ चुके। हबीतत आमालुहुम, और अल खासिरीन खसारा उठाने वाले, खासीन रा इसका रूट। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, इज़ा जब कुम तुम उठो तुम, इलस्सलाती नमाज की तरफ, फग़सिलू तो तुम धो लो, वुजूहकुम अपने चेहरों, व अयदियकुम और अपने हाथों को, इलल मराफिकी कोहनियों तक, वमसहू और मसा करो, बिरुऊसिकुम अपने सरों का, व अर्जुलकुम और अपने पाँव को, इलल काबैनी टखनों तक, व इन और अगर, कुन तुम हो तुम, जुनुबन जनाबत में, फत्तहरू तो तुम गुस्ल कर लो, व इन और अगर, कुन तुम हो तुम,
مردہ مریض، او علی سفرن یا سفر میں، او یا جاء آیا ہو، احدن کوئی ایک، منکم تم میں سے، من الغائطی قضائے حاجت سے، او یا لامستم مباشرت کی ہو تم نے، النساء عورتوں سے، فلم پھر نہ، تجدو تم پاؤ، ماءن پانی، فتیممو تو تم تیمم کر لو، صعیدن مٹی سے، طیبن پاک، فامسحو سو مسح کر لو، بوجوہکم اپنے چہروں پر، وایدیکم اور اپنے ہاتھوں پر، منہ اس سے، ما نہیں، یریدو ارادہ رکھتا، اللہ اللہ تعالی، لیجعلا کہ وہ کرے، علیکم تم پر، من حرج کوئی تنگی، ولیکن لیکن، یریدو وہ ارادہ رکھتا ہے، لیطہرکم کہ وہ پاک کرے تمہیں، ولیتم اور تاکہ وہ پوری کرے، نعمتہ نعمت اپنی، علیکم تم پر، لعلکم تاکہ تم، تشکرون تم شکر کرو، وذکرو اور تم یاد کرو، نعمت اللہ نعمت کو اللہ تعالی کی، علیکم اپنے اوپر، ومیثاقہ اور اس کے عہد کو، الذی وہ جو، واثقکم اس نے مضبوط باندھا تھا تم سے، بہی ساتھ اس کے، اس جب، قل تم کہا تم نے، سمعنا سنا ہم نے، وَأَطَعْنَا اور مانا ہم نے، وَاتَّقُوا اور تم ڈر جاؤ، اللہ اللہ تعالی سے، ان اللہ بلا شبہ اللہ تعالی، علیم خوب جاننے والا ہے، بذات الصدور سینوں والی بات کو، یا ایھا الذین آمنوا اے لوگو جو ایمان لائے ہو، کونو تم بن جاؤ، قوامین خوب قائم رہنے والے، للہ اللہ تعالی کے لیے، شہداء گواہی دینے والے، بالقسط ساتھ انصاف کے، ولا اور ہرگز نہ، یجرمنکم مجرم بنا دے تمہیں، شنآن دشمنی، قوم کسی قوم کی، علی اوپر، اللہ اس بات کے کہ، بات کو بریکٹ میں کر لیں، اس بات کے کہ، نہ تعدلو تم عدل کرو، اعدلو تم عدل کرو، ہوا وہ، اقرب زیادہ قریب ہے، للتقوی تقوی کے لیے، واتقوا اور تم ڈر جاؤ، اللہ اللہ تعالی سے، ان اللہ یقیناً اللہ تعالی، خبیر پوری طرح باخبر ہے، بما ساتھ اس کے جو، تعملون تم عمل کرتے ہو، وعدہ وعدہ کیا ہے، اللہ اللہ تعالی نے، الذین ان لوگوں سے جو، آمنوا ایمان لائے، وعملوا اور جنہوں نے کی، الصالحات نیکیاں، لہم ان کے لیے، مغفرت بڑی بخشش ہے، واجر اور اجر، عظیم بہت بڑا، والذین اور جن لوگوں نے، کفروا کفر کیا، وکذبوا اور جھٹلایا انہوں نے، بآیاتنا ہماری آیات کو، اولئک ایسے لوگ، اصحاب الجحیم دوزخ والے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اذکروا یاد کرو، نعمت کو، اللہ اللہ تعالی کی، علیکم اوپر اپنے، اس جب، ہم ارادہ کیا تھا، قوم کچھ لوگوں نے، ان یہ کہ، یبسطو وہ بڑھائیں، الیکم طرف تمہارے، ایدیہم ہاتھ اپنے، فکفا چنانچہ اس نے روک دیا، ایدیہم ان کے ہاتھوں کو، عنکم تم سے، واتقوا اللہ اور ڈر جاؤ اللہ تعالی سے، وعلی اللہ
اور اللہ تعالی پر فَلْيَتَوَكَّلْ پس لازم ہے توکل کریں المؤمنون مومن. الفاظ کی وضاحت ہے. قم تم اٹھو تم، قام یقوم سے ہے. فَاغْسِلُوا تو تم دھو لو، غین سین لام سے ہے. فاتو الی المرافقی کوہنیوں تک. وَامْسَحُوا اور مسح کرو، میم سین ہا اس کا روٹ ہے، فعل امر ہے. رؤوسن رأسن کی جمع ہے، برؤوسکم اپنے سروں کا، با کا اور کم اپنے، تو رؤوسن رأسن کی جمع سروں کا. وَأَرْجُلَكُمْ اور اپنے پاؤں کو، رجلن کی جمع ہے. کعبین ٹخنوں تک، دو ٹخنے، کعبن ایک ٹخنا، کاف عین با سے ہے. جنوبن جنابت میں، جیم نون با اس کا روٹ ہے. فَتَّہَرُوا تو تم غسل کر لو، توا ہا اور را اس کا روٹ ہے. لامستم مباشرت کی ہو تم نے، لام میم سین اس کا روٹ ہے. لمس ہمارے یہاں استعمال ہوتا ہے. فَتَيَمَّمُوا تو تم تیمم کر لو، یا میم میم اس کا روٹ ہے. تیمم ارادے کو کہتے ہیں، پاک مٹی یعنی پاک ہونے کا ارادہ ہے تیمم، تو تم تیمم کر لو. سعیدن مٹی سے، سواد عین دال سے ہے. حرج تنگی کو کہتے ہیں، ہا را جیم سے. واسقکم اس نے مضبوط باندھا تمہیں، واو سا قاف اس کا روٹ ہے. میثاق اسی سے ہے اور اسی سے وثیقہ ہے. قوامین قاف واو میم سے ہے. شہداء شین ہا دال سے ہے. شہیدن کی جمع شہداء. بالقسط انصاف کے ساتھ، قاف سین توا اس کا روٹ ہے. وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ اور نہ مجرم بنا دے تمہیں. ولا اور نہ، یجرمن یا وہ، جیم را میم آپ جانتے ہیں اس کا روٹ ہے، اور نون مشدد جو ہے یہ تاکید کے لیے آتا ہے. تعدلو تم عدل کرو، عین دال لام اس کا روٹ ہے. تم عدل کرو. اعدلو یہ دونوں ذرا ترجمے کے اعتبار سے دھیان سے دیکھیے گا. اللہ تعدلو یہ کہ نہ تم عدل کرو، لا تعدلو نہ تم عدل کرو، اور اعدلو تم عدل کرو. تم عدل کرو. اعدلو جو ہے یہ فعل امر ہے، یعنی اس میں حکم دیا جا رہا ہے اعدلو هو اقرب للتقوی، عدل کرو وہ تقوی کے زیادہ قریب ہے. اقرب زیادہ قریب ہے. قاف را با اس کا روٹ ہے. خبیرن پوری طرح باخبر ہے. خبیرن مبالغے کا صیغہ ہے. خبر را اس کا روٹ ہے. خبر ہمارے یہاں استعمال ہوتا ہے، اسی سے اخبار ہے، نیوز کے لیے آتا ہے. مغفرتن بڑی بخشش، غین فا را اس کا روٹ ہے. ہم ارادہ کیا تھا، ہا میم میم اس کا روٹ ہے.
यबसुतु वो बढ़ाएं, बा सीन त्वा इसका रूट है। इसी से हमारी जुबान में आता है बस्तो कुशाद। जब कोई चीज बढ़ जाती है, कुशादा हो जाती है ना, इसी से अल्लाह ताला का खूबसूरत नाम अल बासित है। और इसी के ऑपोजिट है नाम अल काबिज, कब्ज करने वाला, और अल बासित कुशादा करने वाला, खोल देने वाला। और यहाँ यबसुतु ये कि वो बढ़ाएं, फकफ्फा चुनांचे उसने रोक दिया, यानी अल्लाह ताला ने। कफ्फा काफा फा इसका रूट है। हथेली को भी कफ कहते हैं। फल यतवक्कल पस लाजिम है तवक्कुल करें, फा तो या पस, लाम लाजिम है, या वो तवक्कल तवक्कुल करें यानी भरोसा करें। वाव काफ लाम इसका रूट है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इग़तनिम खम्सन क़ब्ल खम्सिन, 5 चीजों को 5 से पहले गनीमत जानो। अब जानते हैं माले गनीमत किसे कहते हैं? हाँ जी, ये वाली आसान बात तो सभी को पता है कि जो जंग में हाथ आए। लेकिन गनीमत का रूट क्या है? अब आप तो इस तरह से देखा करें, गैन नून मीम। गनम किसे कहते हैं? बकरियों को। तो माले गनीमत को माले गनीमत इसलिए कहते हैं कि उस दौर में माले गनीमत बकरियां ही होती थी, क्योंकि मवेशी जानवर पालते थे अरब, इसलिए उसे माले गनीमत कहते हैं। अब फिर सारे ही माल पर उसका इत्तिलाक होने लगा, अल्फाज इसी तरह से वजूद में आते हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया गनीमत जानो। हमारे यहाँ भी कहते हैं गनीमत जानो, वक्त मिला है तो गनीमत जानो। लेकिन पहले उस माल के बारे में इंसान की अंदर की कैफियत को समझना जरूरी है, क्योंकि हमें तो माले गनीमत का कभी तजर्बा नहीं हुआ कि माले गनीमत मिलने पर इंसान की क्या कैफियत होती है। एक आम सूरत हाल में जब कोई माल मिल जाता है, पेरेंट्स से बच्चों को मिल जाता है, शौहर से बीवी को मिल जाता है, और समटाइम्स इसके अलावा भी बहुत सारे सोर्सेज होते हैं जिससे इंसान को माल मिल जाता है बगैर मेहनत के, उस पर भी इंसान को खुशी होती है, समटाइम बिल्कुल खुशी नहीं होती। बच्चों को देखिए, वो इसे अपना हक समझ लेते हैं, फिर खुशी नहीं होती। माले गनीमत के बारे में साइकोलॉजिकल कैफियत बड़ी फर्क होती है कि लोगों ने जंग भी की होती है और हर एक को ये पता है कि मैंने अल्लाह की खातिर ये काम किया है। अब अल्लाह की खातिर किया, माल की हिर्स नहीं थी। हिर्स को तो अल्लाह ताला खत्म करते हैं, लेकिन अल्लाह ताला जंग खत्म होने के बाद फातेह कौम को, यानी मुसलमान अगर फतह हासिल कर लें तो दुश्मनों से जो माल मिला होता है वो सारा गवर्नमेंट के कब्जे में नहीं चला जाता। गवर्नमेंट के कब्जे में जाता है, लेकिन गवर्नमेंट उसे पाबंद है कि उसे तकसीम कर दे फौज के दरमियान। उस पर फौज के दरमियान जो खुशी की लहर दौड़ती है, कोई जो खुशी की कैफियत होती है, वो बड़ी अजीब है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही वर्ड यूज किया है, गनीमत जानो। यानी जैसे तुम माले गनीमत मिलने पर खुश हो जाते हो कि अचानक तुम्हें इतना माल मिल गया। एक और चीज भी वाजे करना चाहूंगी, माले गनीमत हासिल कर कर के मुसलमानों की ये कैफियत हो गई थी कि सबसे रईस तबका उस दौर में जंग में मुजाहिदीन का हो गया था। उनके पास बहुत बड़ी बड़ी प्रॉपर्टीज थी, क्योंकि उन्हें माले गनीमत नसीब हो जाया करता था। बहुत ज्यादा जंग करते थे और उन्हें उनकी जरूरियात से बहुत वाफिर उनके पास होता था। हत्ता कि मुजाहिदीन की ये सूरत हाल हो गई थी, जैसे अब्दुर्रहमान बिन औफ कहते हैं, मट्टी को भी हाथ लगाता हूं तो सोना बन जाती है कि अल्लाह ने मुझे इतनी ज्यादा बरकत दे दी। तो गनीमत के माल को लोग बरकत वाला भी बहुत समझते थे। तो जैसे तुम माले गनीमत लेते हो ना, इसी तरह से 5 चीजों के बारे में अपने नुक्ता नजर को, पॉइंट ऑफ व्यू को चेंज कर लो। यानी उन 5 चीजों को जब तुम्हें मिल जाए तो अब तुमने उसके बदले में 5 चीजों का ख्याल, यानी 5 चीजों के जाने से पहले, 5 चीजों के आने से पहले आपकी ये कैफियत बदल जानी चाहिए। यानी आप उसको अपने लिए गनीमत समझ लो। मसलन क्या चीज जाती है और क्या आती है? शबाबका क़ब्ल हरमक, अपनी जवानी को गनीमत समझो बुढ़ापे से पहले।
यानी बुढ़ापा आ गया फिर वो कैफियत नहीं रहेगी। बीमारियां, कमजोरी और दूसरों की मोहताजी, सभी कुछ। तो बुढ़ापे के आने से पहले जवानी को गनीमत जानो। गनीमत कैसे जान सकते हैं? कि जवानी से आने वाले कल के बारे में फायदा उठा लो, अपने हमेशा के घर के लिए, रब को राजी करने के लिए। ये गनीमत नहीं है, ये गनीमत समझना नहीं है कि जवानी में जो जी चाहे कर लो, जी भर के अल्लाह की नाफरमानी के काम कर लो, वो गनीमत समझना नहीं, वो तो जवानी को जाया कर देना। दूसरी बात है, अपनी मालदारी को फकीरी से पहले, आज माल है खर्च कर सकते हो, आज माल है अपनी आखिरत बना सकते हो, आने वाले कल जो कि हौलनाक होगा, कभी खत्म नहीं होगा, उसके आने से पहले आज की मालदारी को गनीमत जानो कि माल के बारे में अपना मौशी नुक्ता नजर बदल लो। और तीसरी बात है कि अपनी फुर्सत को मशगूलियत से पहले, कि आज आपके पास फुर्सत है, आज वक्त मिला हुआ है, इस वक्त से फायदा उठा लो। अपनी फुर्सत को मशगूलियत से पहले और अपनी सेहत को बीमारी से पहले। आज अगर सेहत है, इस सेहत से फायदा उठा लो। जब सेहत होती है तो रब याद ही नहीं आता, जब बीमारी आती है तो फिर कितना याद करते हैं, फिर बीमारी में सब कुछ करने का मौका नहीं मिलता। और आखिरी बात यह है कि अपनी जिंदगी को मौत से पहले गनीमत जानो। इसलिए आप इसके ऊपर बहुत गौर कीजिएगा, इसको पिक्टोरियल फॉर्म में बनाएं कि अच्छा किस तरह, जब इंसान गौर करता है ना, कभी आप देखें कि जो लोग गौर फिक्र करते हैं तो लकीरें खींचना शुरू कर देते हैं। कुछ लोग बेसोचे समझे लकीरें खींचते हैं, कुछ लोग सोच समझ के लकीरें खींचते हैं। कभी साहिल समंदर पर जिन लोगों को जाने का बहुत इत्तेफाक होता रहता है, वो साहिल पर लकीरें खींचते रहते हैं, कुछ ना कुछ बनाते रहते हैं। तो ऐसे ही जैसे गौर फिक्र करने वाले हैं ना, जब वो गौर फिक्र करते हैं तो वो अपने जहन में कुछ ना कुछ माइंड मैप्स बनाते रहते हैं। तो आप चाहते हैं कि ये बात आपके अंदर रच बस जाए, तो अपने माइंड मैप्स बनाएं। 5 चीजें हैं और 5 उनके ताकुब में। बच तो नहीं सकते हम। ज्यादातर हमारा नुक्ता नजर क्या होता है, बीमारी के आने से पहले सेहत की हिफाजत कर लें, जितनी जी चाहे कर लें, करनी चाहिए। ये सेहत की हिफाजत करना और अल्लाह से दुआएं करना, ये हमारी जिम्मेदारियों में से। लेकिन बात यह है कि सेहत ने चले जाना है, नहीं रहना। इसलिए गनीमत जानने से मुराद ये, जो वक्त मिला है, जो कुव्वत मिली है, उसको कहीं इस्तेमाल कर लो आने वाले कल के लिए। इसलिए ऑपोजिट लिखें इसे, या जिस भी फॉर्म में। एक चीज को एक चीज खाने वाली है, ये चेंज आने वाली है। सेहत की जगह बीमारी ने ले लेनी है, जवानी की जगह बुढ़ापे ने ले लेना है, और मालदारी की जगह फकीरी ले सकती है, और फुर्सत की जगह मशगूलियत, और जिंदगी की जगह मौत। कब्रिस्तानों की आबादियां हमें क्या बताती, वो सब भी दुनिया से, जिंदगी से उसी तरह प्यार करते थे जैसे हम करते, लेकिन फिर जिंदगी ना रही। कोई कितना ही चाहे, उसके लिए कितने असबाब पैदा कर ले, जिंदगी ने हमारे हाथ नहीं रहना। जिंदगी तुम्हारी है, जिंदगी उधारी।